अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी के मुताबिक पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस पोस्ट 69 सोलिंग ज़िला बहावलपुर के पेट्रोलिंग ऑफिसर मुदस्सिर ज़फ़रुल्लाह ने SSP पेट्रोलिंग बहावलपुर रीजन साजिद हसन चौधरी और DSP पेट्रोलिंग चौधरी बख्तियार अहमद की खुसूसी हिदायत पर प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बॉयज़ हासलपुर प्रोफेसर अमजद जावेद बाला की ज़ेर निगरानी कॉलेज के तलबा को रोड सेफ्टी से मुतालिक मुफीद लेक्चर दिया, जिसमें शहरात पर रोड सेफ्टी के लिए पेट्रोलिंग पुलिस के किरदार, तलबा की जिम्मेदारी और कॉलेज के स्टाफ के सिलसिले में किरदार बारे मुकम्मल ब्रीफ किया। प्रिंसिपल कॉलेज हाजा ने पेट्रोलिंग पुलिस की काविशों को खूब सराहा। रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर। शहरी हाजिर सर्विस मुलाजमीन को सहूलियात की फरहमी के साथ साथ एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी सैयद वसीम हसन ने रिटायर्ड मुलाजमीन और मुलाजमीन की बेवाओं के लिए भी वसीहा साबित। सैयद वसीम हसन ने रिटायर्ड मुलाजमीन के दिल जीतने ADCG की मेहनत और काविशों से 3.5 साल से जायद के रुके हुए बेनोवलेंट फंड जारी होना शुरू। ADCG ऑफिस में 1 से 15 स्केल के रिटायर्ड मुलाजमीन और बेवाओं को 3 करोड़ रुपए से जायद मालियत के चेक जारी। ख़वातीन बुजुर्गों के एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी सैयद वसीम हसन को ढेरों दुआएं। मज़ीद बता रहे मोहम्मद शमून नज़ीर। जी बिल्कुल, शहरियों और हाज़र सर्विस मुलाजमीन को सहूलियात की फरहमी के साथ साथ एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी सैयद वसीम हसन रिटायर्ड मुलाजमीन और उन मुलाजमीन के बेवाओं के लिए भी मसीहा साबित हुए हैं। सैयद वसीम हसन ने रिटायर्ड मुलाजमीन के दिल जीत लिए। ADCG के मेहनत और काविशों से 3.5 साल से जायद रुके हुए बनावट फंड जारी होना शुरू हो गए हैं। जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी सफदर हुसैन की हिदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी सैयद वसीम हसन के दफ्तर में रिटायर्ड मुलाजमीन को बेनोवलेंट फंड के चेक तस्लीम करने की तकरीब मुनक़द हुई, जहां रिटायर्ड मुलाजमीन और बेवाओं को कुर्सियों पर बैठाकर चाय और पानी पिलाया गया। उनसे सैयद वसीम हसन ने बात पर्स की कि क्या उनके चेक की निस्बत किसी भी दफ्तर के स्टाफ ने अगर आपसे कोई रिश्वत तलब की है या मुतालबा किया है तो बताएं। उन्होंने कहा कि 2200 केसेस ज़ेर समात हैं, जिनमें से सिक्योरिटी मुकम्मल होने वाले 700 केसेस को निपटा दिया गया है, जबकि बाकियों की जांच पड़ताल जारी है, जिनको बहुत जल्द निपटा दिया जाएगा। उनका कहना था कि तमाम अमूर मेरिट और शफाफियत के साथ निपटाएंगे। इस बाबत किसी भी एहलकार या शख्स को 1 रुपया भी रिश्वत ना दें। बादिज़ा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी ने मुलाजमीन और बेवाओं में 3 करोड़ रुपए से जायद के चेक उनके हवाले किए। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल विहाड़ी सैयद वसीम हसन का कहना था कि हम आप पर एहसान नहीं कर रहे, ये आपका हक है जिसको आप तक पहुंचाना हमारा फ़र्ज़ है, जिसे रज़ाए अल्लाह के लिए पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह बाकी केसेस की मीटिंग कल बरोज़ जुमेरात हो रही है, जिनको बहुत जल्द निपटा दिया जाएगा। इस मौके पर बुज़ुर्ग व ख़वातीन ने ADCG को हाथ उठाकर उनकी दराज उम्र और कामयाबी के लिए दुआएं दी। जी जहलम रिपोर्ट सैयद अयूब की जहलम से चेहलम हज़रत इमाम हुसैन के मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम की ब्रीफिंग। तफसीलात के मुताबिक डॉक्टर फहद अहमद डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स जहलम में चेहलम हज़रत इमाम हुसैन और शुहदा करबला के सिलसिले में ब्रीफिंग का इनेकाद किया। SDPOs, SHOs, तफ्तीशी अफसरान, एहलकारान, जिला हाजा, रेंजर स्टाफ, PHP स्टाफ, एलीट कमांडोज के दस्तों ने ब्रीफिंग में शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम ने खुसूसी ब्रीफिंग देते हुए कहा कि चेहलम हज़रत इमाम हुसैन के दौरान अमन व अमान को बरकरार रखना, लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल में रखना और अवामुन्नास से तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम ने कहा कि मुल्क दुश्मन अनासर की हौसला शिकनी करना, इनके मज़मूम मज़ाइम को नाकाम करना हमारा फ़र्ज़ है। ब्रीफिंग के आखिर में मुल्क व कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मानसर इब्राहिम सिटी रिपोर्टर चेयरमैन विलेज कौंसिल ओगरा यासिर खुर्शीद नकीबी और इनके पर्सनल सेक्रेटरी गुलाम कादिर तनोली की कोशिशों से 2 फरीकीन के दरमियान दुश्मनी दोस्ती में बदल गई। तफसीलात के मुताबिक लियाकत वल जावेद और नकाश वल दरियाज के दरमियान चंद रोज़ पहले झगड़ा हुआ था, जिसकी FIR थाना सदर मानसरा में दर्ज करवाई गई थी। गुज़िश्ता रोज़ चेयरमैन विलेज कौंसिल ओगरा यासिर खुर्शीद नकीबी की सरबराही में जिरगा मुनक्किद हुआ। गुलाम कादिर तनोली की अनथिक मेहनत और कोशिशों से जिरगा कामयाब हो गया। दोनों फरीकीन में राज़ीनामा तय पाकर दुश्मनी दोस्ती में बदल गई। सियालकोट डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुर्रम न्याज़ी ने अपने ओहदे का चार्ज संभालते ही शहर सियालकोट के मुख्तलिफ इलाकों का तफसीली दौरा किया
اور شہر میں صفائی کی صورتحال اور پارکوں میں سہولیات کا جائزہ لیا. سی او میونسپل کارپوریشن سیالکوٹ زبیر وٹو، آپریشن مینیجر سیالکوٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی آغا داؤد بھی ان کے ہمراہ تھے. ڈپٹی کمشنر نے کوڑا کرکٹ اٹھانے، سیوریج نالوں کی صفائی سمیت سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی بلا ناغہ صبح 3:30 بجے صفائی اور سینیٹیشن مہم کا آغاز کرے. سینیٹری اسٹاف پہلے بڑی شاہراہوں، بعد ازاں گلی اور محلوں کی صفائی کر کے ساتھ ہی کوڑا کرکٹ اٹھایا جائے. فٹ پاتھ اور سینٹر میڈین کے ساتھ ریت اور مٹی کو بھی روزانہ کی بنیاد پر لفٹ کیا جائے. اسی طرح رات کو ہی نالوں کی صفائی کر کے دن کے آغاز تک گندی کو موقع سے اٹھایا جائے. عملہ تہ بازار، شہر کے کھمبوں، قبرستان اور پارک کی دیواروں نے واک چوکنگ کو ختم کرے اور وہ سیدھا بینرز اور سٹیمرز بھی ہٹائے جائیں. خراب اسٹریٹ لائٹس کو مرمت کر کے چالو کیا جائے. ڈپٹی کمشنر نے پی ایچ اے حکام کو بھی ہدایت کی کہ وہ گرین بیلٹس اور پارکس میں پودوں اور گھاس سے کانٹ چھانٹ کریں. عوامی پارکس میں صفائی ستھرائی کے انتظامات بہترین ہونے چاہئیں. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے عبدالحکیم لیڈیز پارک کے دورے کے موقع پر ہدایت کی کہ شہریوں کو تفریح کے بہترین مواقع فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں. پی ایچ او پارکوں کی بہتری پر بھرپور توجہ دیں. رپورٹ محمد نوید، ڈسٹرکٹ رپورٹر سیالکوٹ، جی ایس نیوز ٹی وی. خبر شامل کرتے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے. تفصیلات بتا رہے ہیں جی ایس نیوز کی بیورو چیف سید مرتضیٰ قاسم. میرپور میں ٹریفک حادثات اور بڑھتے جرائم کے پیش نظر ڈی ایس پی ٹریفک پولیس چودھری شبیر کی خصوصی ہدایات پر ڈسٹرکٹ ٹریفک انسپکٹر چودھری منیر احمد، ہمراہ نفری چودھری عرفان محبوب، محمد عامر، سعادت حسین اور دیگر نے قائد اعظم چوک میرپور میں موٹر سائیکلوں کی سخت چیکنگ کرتے ہوئے بدون کاغذات، ہیلمٹ اور بدون نمبر پلیٹ والوں کو بھاری جرمانے کیے اور غیر رجسٹرڈ موٹر سائیکل ضبط بھی کے ساتھ وارننگ بھی دی کہ ٹریفک قوانین کے مطابق 18 سال سے کم عمر کے بچے کو ڈرائیونگ کی اجازت نہیں. اکثر حادثات میں کمسن بچے شامل ہوتے ہیں. ڈسٹرکٹ ٹریفک انسپکٹر چودھری منیر احمد نے عوام سے اپیل کی کہ خدا را کمسن بچے کو موٹر سائیکل چلانے کی اجازت نہ دیں اور ہیلمٹ کا استعمال کریں. خود بھی حادثات سے بچیں اور اپنے پیاروں کی بھی زندگیاں بچائیں. امریکہ یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں مقیم پی ٹی آئی اوورسیز پاکستانی تاریخ میں پہلی دفعہ سولین حکمران کے خلاف 23 ستمبر کو ملکی دولت لوٹنے کرائم وزیر اعظم شہباز شریف کی یونائیٹڈ نیشن آمد پر احتجاج کریں گے. امریکہ میں مقیم اوورسیز پاکستانیوں نے مین شاہراہوں پر چور چور نعروں کے پینافلیکس آویزاں کر دی. اس پر مزید دیکھتے ہیں یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے ہماری بیورو چیف فوزیہ چغتائی کی خصوصی رپورٹ. وزیر اعظم شہباز شریف کی پہچان. کرائم منسٹر شہباز شریف. امریکہ میں مقیم اوورسیز پاکستانیوں میں وزیر اعظم شہباز شریف کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا گیا. نیو یارک اقوام متحدہ کے اجلاس میں شہباز شریف کی آمد پر اوورسیز پاکستانی امریکنز نے اپنی اس ناپسندیدگی کا اظہار کرنے کے لیے نہ صرف اقوام متحدہ کے سامنے بلکہ ٹائم اسکوائر پر بھی شہباز شریف کے بارے میں چور چور کے فلیکس اور اشتہاروں کی بھرمار کر دی ہے. 23 ستمبر دن 11 بجے شہباز شریف کے جنرل اسمبلی سے خطاب کے موقع پر اوورسیز پاکستانی امریکنز نے پی ٹی آئی کے جانصاروں نے شہباز شریف کے خلاف منتخب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو سازش کے تحت حکومت کے خاتمے، ملکی دولت لوٹنے اور شہباز شریف کے گھناؤنے جرائم پر اقوام متحدہ کو پیغام دینے کے لیے بھرپور احتجاج کا مظاہرہ کریں گے. اوورسیز پاکستانی امریکن شہباز شریف کی رہائش پلازا ہوٹل کے سامنے بھی احتجاجی مظاہرہ کریں گے. اوورسیز پاکستانی امریکنز نے ڈکٹیٹر جنرل مشرف کے خلاف بھی مختلف سیاسی جماعتوں نے مظاہرہ اور اسی طرح کا احتجاج کرتی رہی ہے، مگر یہ پہلا موقع ہے کہ کسی سیاسی وزیر اعظم کے خلاف ایسی ناپسندیدگی کا اظہار کر رہے ہیں، کیونکہ شہباز شریف پر نااہلی اور امپورٹڈ کا لیبل چسپاں ہے. شہباز شریف ہارس ٹریڈنگ اور سازش کی مرہون منت وزیر اعظم بنایا گیا ہے. اس منتخب وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو ختم کر کے 24 کروڑ عوام کی ملک پر مسلط کیا گیا ہے. ملک میں عام انتخابات کی اشد ضرورت ہے اور اکثریت ووٹ حاصل کرنے کے بعد حکومت لازمی کی. میں اکاڑے کے بزنس کی بہت زیادہ مشکور ہوں کہ آپ سارے تشریف لائے اور اتنے شارٹ نوٹس پہ تشریف لائے، کیونکہ میرا
ख्याल था कि बहुत अहम है कि हम आपको ब्रीफिंग ज़रूर कर दें। हमारा आने का क्या मकसद था, हम क्या चीज़ अचीव करना चाहते हैं और किस तरह आगे चलें। आपको पता है कि इस वक्त तहरीक-ए-इंसाफ एक तहरीक में इस वक्त मसरूफ़ है। मेरा ख्याल है ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, और इस तहरीक का बहुत बड़ा हिस्सा है कि हम अपने लोगों को मोबिलाइज करें। अब जैसे महंगाई का सिलसिला, आपको पता है कि इस वक्त महंगाई जो है वो आसमान को हाथ लगा रही है। आज से 6 माह पहले की अगर हम बात करें या 5 माह पहले की बात करें, जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, पेट्रोल की कीमत 150 रुपया, और आज पेट्रोल की कीमत जो है वो 250, अंदाज़न मैं बता रही हूँ, यानी 100 रुपए का फ़र्क आ गया पेट्रोल की कीमत में। डीजल की कीमत बढ़ गई, बिजली के नरखे बढ़ गए। आज आप बिजली के बिल लोग सड़कों पे लेके खड़े हुए होते हैं बताने के लिए कि हमारे पे कितनी बड़ी ज़्यादती और जुल्म हो रही है। ये जो गुड गवर्नेंस वाली पार्टी, ये गुड गवर्नेंस, उनको बड़ी गवर्नेंस जो है, और शहबाज शरीफ के बारे में वो जो कहा जाता था कि ये बड़ा अच्छा इसको तरीका आता है, वो आपके सामने अब जाहिर हो गया है इस 5 महीने के अंदर कि उन्होंने इकॉनमी का इस वक्त बेड़ा गर्क कर दिया। ये किसी ढकी छुपी बात नहीं है। इस वक्त आपके वी आर डाउन टू आर लास्ट $8 बिलियन जो हालात जा रहे हैं, आपके रिजर्व जो आपकी लूम्स जो तहरीके इंसाफ के ज़माने में फैसलाबाद के अंदर खुल गए थे, वो 2 लाख मुलाजिम जिनको नौकरियां मिल गई थी, आज फिर वो वापस उधर ही जा रहे हैं। लूम्स बंद होनी शुरू हो गई हैं, और आपकी एक्सपोर्ट जो है वो जो पहले ऊपर को चल पड़ी थी, अब आहिस्ता आहिस्ता वो दोबारा नीचे को जाना शुरू, आहिस्ता आहिस्ता नहीं बल्कि बड़ी तेज़ी से नीचे जानी शुरू हो गई। ये आपका जो इस वक्त इतना बड़ा खसारा है, और ये जो इस वक्त इकॉनमी का इतना बड़ा मसला बन गया है, इसको आप समझने की कोशिश करें कि अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी न हो, अगर सियासी मजबूती न हो, अगर आपकी जो इस वक्त वो छान बूरा बैठा हुआ है ऊपर, वो जो वो चूचू का मुरब्बा इकट्ठा होकर 11 पार्टियों का बैठे हुए हैं, वो कैसे कोई ऐसी पॉलिसी लाएंगे जिससे आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी आएगी। आज आम आदमी की जिंदगी जो है वो अजीरन हो गई है, और उनकी जिंदगी में कोई